बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आज मैं आपको चंद ऐसे बेहतरीन वज़ाइफ के बारे में बताऊंगा कि अगर आप इन वज़ाइफ को बाद नमाज असर करेंगे तो अल्लाह पाक का ख़ास करम और इनायत आप पर होगी और लोग आपको इज़्ज़त और एहतराम की नज़र से देखेंगे। जिस तरह हमारे दुख तकलीफ हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा हैं, उसी तरह हमको नमाज और दूसरी इबादत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना चाहिए। इस्लामी वज़ाइफ से हमारा मसला हल हो या ना हो, लेकिन अल्लाह की नज़र में वो शख्स काबिल तारीफ है जो अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल करता है और उसी से मांगता है और उसी के आगे झुकता है। तो मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अल्लाह ताला ने दुनिया में किसी भी चीज को बगैर किसी मकसद के तख्लीक नहीं किया। दुनिया में हर आने वाली शय को अल्लाह ताला ने किसी न किसी काम के लिए मखसूस किया है। मिसाल के तौर पर अगर कोई शख्स इन पत्थरों को देखकर ये सोचे कि अल्लाह ताला ने इन्हें क्यों तख्लीक किया, इन छोटे छोटे पत्थरों और कंकरियों का क्या फायदा है, तो याद रहे जब काबातुल्लाह पर हमला हुआ था तो अबाबीलों ने अपनी चोंच और पंजों में इन्हीं बेजान पत्थरों यानी कंकरियों को रखकर खाना काबा पर हमला करने वालों को शिकस्त से दोचार किया था। इसी तरह मैं एक बादशाह का वाकया पढ़ रहा था कि खरासान का बादशाह शिकार खेलकर वापिस आने के बाद तख्त पर बैठा था। थकावट की वजह से उसकी आंखें बोझल हो रही थीं। बादशाह के पास एक गुलाम हाथ बांधे अदब से खड़ा था। बादशाह को सख्त नींद आई हुई थी, मगर जब भी उसकी आंखें बंद होती तो एक मक्खी आकर उसकी नाक पर बैठ जाती थी और नींद और बेख्याली की वजह से बादशाह मक्खी को मारने की कोशिश करता, लेकिन उसका हाथ अपने ही चेहरे पर पड़ता था और वो बार बार जाग जाता। जब तो 3 मरतबा ऐसा हुआ तो बादशाह ने गुलाम से पूछा, तुम्हें पता है कि अल्लाह ने मक्खी को क्यों पैदा किया? इसकी पैदाइश में अल्लाह की क्या हिकमत पोशीदा है? गुलाम ने बादशाह का ये सवाल सुना तो उसने जवाब दिया कि बादशाह सलामत, अल्लाह ताला ने मक्खी को शायद इसलिए पैदा फरमाया कि बादशाहों और सुल्तानों को ये एहसास होता रहे कि बाज औकात उनका जोर एक मक्खी पर भी नहीं चलता। अल्लाह ताला जमीनी बादशाहों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि जो तुम जमीन पर बादशाह बने फिरते हो, तुम्हारी हैसियत ही क्या है? तुम्हारा जोर अल्लाह की बनाई हुई एक मक्खी पर नहीं चल सकता, तो तुम उस अल्लाह का कैसे मुकाबला करोगे जिसने तमाम मखलूकात को पैदा किया? यकीनन तमाम जहानों का मालिक अल्लाह है। कहते हैं कि बादशाह को गुलाम की ये बात इतनी पसंद आई कि उसे गुलामी से आजाद करके अपना मुशीरे खास बना लिया। इससे साबित हुआ कि अल्लाह ताला ने दुनिया में किसी भी चीज को बेकार पैदा नहीं किया। हमें अपनी आखिरत और दुनिया दोनों को संवारना है। तो मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये वजीफा जो सबसे पहले आपको बताने लगा हूँ, इस पर मुझे कामिल यकीन है कि इंशाल्लाह अगर कोई शख्स इस वजीफे को बिला नागा हर दिन करता है तो अल्लाह के हुक्म से उसे ईमान और यकीन हासिल होगा और नफ्स की पाकीज़गी का एहसास भी होगा। इस वजीफा के और बहुत से फवायद हैं, इसलिए आपसे शेयर करने का फैसला किया है। इस वजीफे की इजाजत हर खास व आम को है, लेकिन सिर्फ जायज मकासद के लिए करना है और इस वीडियो को शेयर करके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक फी सबीलिल्लाह पहुंचाना है। तो वजीफा बताने से पहले आपको याद दहानी करवाते चलें कि इस वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। आपने बाद अज़ नमाज असर इस वजीफा को शुरू करना है। असर की नमाज से फारिग होकर आपने सूरह नूर की आयत नंबर 38 को 30 मरतबा अव्वल व आखिर एक बार दुरूद शरीफ के साथ पढ़ना है। इस आयत का तर्जुमा यह है ताकि अल्लाह उन्हें उनके अमल का अच्छा बदला दे और उन्हें अपने फजल से और भी दे, और अल्लाह जिसे चाहता है बेहिसाब रोजी देता है। याद रहे, वजीफा शुरू करने से पहले किसी गरीब को एक वक्त का खाना जरूर खिला दें ताकि अल्लाह पाक की रजा आपको इस वजीफे में हासिल हो सके। जिस मकाम पर वजीफा शुरू करें उसका पाक व साफ होना लाजमी है। कपड़ों पर हल्की खुशबू लगा लें ताकि माहौल खुशगवार हो सके। वजीफा खत्म करने के बाद दुआ का एहतमाम करें। इसी तरतीब से इस वजीफे को आपने 21 दिन करना है। इंशाअल्लाह ताला आपकी हर जायज हाजत लाजमी पूरी होगी। इसी तरह जादू के तोड़ के लिए भी एक वजीफा है, वो भी जान लें। शैतानी जादू क्या होता है? ये शैतानी जादू ही होता है कि आंख के सामने पर्दे आ जाते हैं
پھر حرام میں مزہ آتا ہے، حلال اچھا نہیں لگتا۔ یہ شیطانی جادو ہی ہوتا ہے جو انسان کو نماز کے نزدیک نہیں جانے دیتا۔ یہ شیطانی جادو ہی ہے جو نیکیوں سے دور کرتا ہے اور آنکھوں پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ یہ شیطانی جادو ہی ہوتا ہے کہ انسان کا دل گناہ میں مچلتا ہے، نافرمانی میں مچلتا ہے، اور اس کی وجہ سے ہی اچھے دوست اچھے نہیں لگتے۔ اس کو گناہوں میں ڈوبے ہوئے دوست بہت اچھے لگتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، یہ جادو رحمان لفظ کی وجہ سے ٹوٹ جائے گا۔ جادو کسی بھی قسم کا ہوگا وہ ٹوٹ جائے گا۔ جب بندہ یا رحمان کہتا ہے تو ایک پل میں اللہ کی رحمت لفظ رحمان کے ساتھ جڑ جاتی ہے اور انسان پر اللہ کی رحمت نچھاور ہو جاتی ہے۔ اب ہم آپ کو آج کے آزمودہ وظائف کے بارے میں بتاتے ہیں۔ جس پر جتنا پرانا بھی جادو ہو وہ بھی عصر کی نماز کے بعد اللہ کا نام یا رحمان 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ پڑھ لے، جادو ختم ہو جاتا ہے۔ دکان کی بندشیں ختم ہو جاتی ہیں۔ عصر کا وقت تبدیلی کا وقت ہوتا ہے، ایک نظام بدلتا ہے۔ کسی بھی جادو سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے عصر کی نماز کے بعد 11 بار یا رحمان پڑھنے سے جادو ٹوٹنا ختم ہو جاتا ہے۔ اس عمل کو سچے دل سے اور اللہ پر بھروسہ رکھ کر کرنا ہے۔ جو جادو کی بیماری میں ہو تو وہ اس کا علاج جادو سے نہ کرے، کیونکہ شر برائی کے ساتھ ختم نہیں ہوتا اور نہ کفر کے ساتھ ختم ہوتا ہے، بلکہ شر اور برائی خیر اور بھلائی سے ختم ہوتی ہیں۔ تو اسی لیے جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نشرہ یعنی جادو کے خاتمہ کے لیے منتر وغیرہ پڑھنے کے متعلق پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ شیطانی عمل ہے۔ جیسا کہ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نشرہ کے بارے میں دریافت کیا گیا تو فرمایا یہ شیطانی عمل ہے۔ نشرہ ایک منتر ہے جو دور جاہلیت میں بیماریوں کو دور کرنے کے لیے کیا جاتا تھا۔ حدیث میں جس نشرہ کا ذکر کیا گیا ہے وہ جادو والے مریض سے جادو کو جادو کے ذریعے ختم کرنے کو کہتے ہیں، لیکن اگر یہ علاج قرآن کریم اور جائز دواؤں اور شرعی اور اچھے دم کے ساتھ کیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں، اور اگر یہ علاج جادو سے ہو تو یہ جائز نہیں ہے، جیسا کہ ذکر کیا گیا ہے۔ کیونکہ جادو شیطانوں کی عبادت ہے تو جادوگر اس وقت تک جادو نہ کر سکتا ہے اور نہ ہی اسے سیکھ سکتا ہے جب تک وہ ان کی عبادت نہ کرے اور شیطانوں کی خدمت نہ کر لے اور ان چیزوں کے ساتھ ان کا تقرب حاصل نہ کر لے جو وہ چاہتے ہیں، تو اس کے بعد اسے وہ اشیاء سکھاتے ہیں جس سے جادو ہوتا ہے۔ لیکن الحمدللہ اس میں کوئی حرج نہیں کہ جادو کیے گئے شخص کا علاج قرات قرآن اور شرعی تعویذات یعنی شرعی دم وغیرہ جن میں پناہ کا ذکر ہے اور جائز دواؤں کے ساتھ کیا جائے۔ جس طرح کہ ڈاکٹر دوسرے امراض کے مریضوں کا علاج کرتے ہیں تو اس چیز سے یہ لازم نہیں ہے کہ شفا لازمی ملے گی، کیونکہ ہر مریض کو شفا نہیں ملتی۔ اگر مریض کی موت نہ آئی ہو تو اس کا علاج ہوتا ہے اور اسے شفا نصیب ہوتی ہے، اور بعض اوقات وہ اسی مرض میں فوت ہو جاتا ہے، اگرچہ اسے کسی ماہر سے ماہر اور کسی اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے پاس ہی کیوں نہ لے جائیں۔ تو جب موت کا وقت آ چکا ہو تو نہ علاج کام آتا ہے اور نہ ہی دوا کسی کام آتی ہے۔ فرمان ربانی ہے، اور جب کسی کا وقت مقررہ آ جاتا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ ہرگز مہلت نہیں دیتا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے اللہ تعالیٰ نے کوئی بیماری نہیں اتاری مگر اس کی دوا بھی اتاری ہے۔ تو اسے جس نے معلوم کر لیا اسے علم ہو گیا، اور جو اس سے جاہل رہا وہ اس سے جاہل ہے۔ اور جادو کے شرعی علاج میں سے یہ بھی ہے کہ اس کا علاج قرآن پڑھ کر کیا جائے۔ جادو والے مریض پر قرآن کی سب سے عظیم سورت سورہ فاتحہ بار بار پڑھی جائے۔ اگر پڑھنے والا صالح اور مومن ہو اور جانتا ہو کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کے فیصلے اور تقدیر سے ہوتی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب معاملات کو چلانے والا ہے، اور جب وہ کسی چیز کو کہتا ہے کہ ہو جا تو وہ ہو جاتی ہے، تو اگر یہ قرات ایمان، تقوی اور اخلاص کے ساتھ پڑھی جائے اور قاری اسے بار بار پڑھے تو جادو زائل ہو جائے گا اور مریض اللہ تعالیٰ کے حکم سے شفا یاب ہوگا۔ عصر کی نماز کے بعد صرف یہ الفاظ پڑھیں، پھر اللہ سے جو بھی مانگو گے مل کر رہے گا۔ دعا سے پہلے کے وظائف درجہ ذیل ہیں۔ یہ وظائف نماز کے بعد دعا سے پہلے پڑھنے کے لیے ہیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس وظیفہ کے کرنے والے کے گناہ اگرچہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں بخش دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سورہ توبہ کی آیات 128 اور 29 کی تلاوت کریں اور اس کے بعد یہ تسبیح کریں
सुबहान अल्लाह 33 बार, अल्हम्दुलिल्लाह 33 बार, अल्लाहु अकबर 34 बार। इसके बाद ये तस्बीह 3 बार पढ़ें, सुबहान अल्लाहि बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अजीम। फिर दुआ करें। फिर दुआ के इख्तिताम पर सूरह साफ़ात की आयत नंबर 180 और 182 पढ़ें। दुआ के बाद दर्ज झैल वज़ाइफ हस्ब फुर्सत और सहूलत जारी रखें। एक मरतबा सूरह फातिहा, एक मरतबा आयतुल कुर्सी, ला इलाहा इल्लल्लाह कम से कम 100 मरतबा पढ़ें। 166 मरतबा पढ़ना ज्यादा अफजल है। और आखिर में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें। इस वजीफा से सफाई कल्ब, कबूलियत और कुर्बे इलाही नसीब होगा। इसके बाद इस्तगफार 3 बार, अस्तगफिरुल्लाहिल अजीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये इस्तगफार रोजाना 100 मरतबा पढ़ते थे। इन वज़ाइफ को कसरत से करें, इंशाअल्लाह बहुत फायदा होगा। आखिर में अल्लाह ताला से यही दुआ है कि वो हमें और आपको हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक दे। आमीन।